अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम कुरैशी। आज बात करेंगे सलीम साफ़ी साहब के एक कॉलम के हवाले से। ये कॉलम सलीम साफ़ी साहब ने पाकिस्तान के साबिक़ फ़ौजी अफसरान और जवानों को मुखातिब करके लिखा है, यानी वो बकौल उनके कि वो कुछ गुजारिशात अपने मुल्क के साबिक़ फ़ौजियों के सामने पेश करना चाहते हैं। मेरी नज़र में ये कॉलम मुनाफ़क़त, झूठ, ज़ाती पसंद नापसंद और बुग़्ज़ इमरान की बेहतरीन मिसाल है। चंद दिन पहले DGISPR ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें यह फरमाया था कि पाकिस्तान की अफवाज के ख़िलाफ़ एक मनफी मुहिम चलाई जा रही है, और उन्होंने ये भी फरमाया था कि इस मुहिम के पीछे जो लोग भी हैं उनको माफ़ नहीं किया जाएगा और जल्द ही कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाएगा। मेरी नज़र में इस कॉलम में भी पाक फ़ौज पर नहायत ही रकीक हमले किए गए हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि DGISPR इस कॉलम का ज़रूर नोटिस लेंगे और हमें बताएंगे कि इस मनफी मुहिम में कौन कौन लोग शरीके कार हैं। मेरा ख्याल है कि पहले मैं आपको ये कॉलम पढ़ के सुना देता हूं, उसके बाद फिर हम इस कॉलम में पेश किए गए वाक़यात या हक़ाइक़ जो हैं उनका पोस्टमार्टम करेंगे, और फिर ये भी आपको बताऊंगा कि सलीम साफ़ी साहब को ये कॉलम लिखने की ज़रूरत क्यों पेश आई है। तो पहले हम उनका कॉलम पढ़ लेते हैं जी। वो बहुत सारी बातें लिखने के बाद लिखते हैं, एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से मैं चंद गुजारिशात आप सब की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। ये साबिक़ फ़ौजियों के सामने अपनी गुजारिशात रख रहे हैं। पॉइंट्स दिए हुए, नंबर 1, पहली गुजारिश ये है कि इमरान खान 2002 में ज़्यादा मकबूल थे। वर्ल्ड कप की याद ताज़ा थी, शौकत खानम के कारनामे की याद ताज़ा थी, जवान होने की वजह से उनकी शख्सियत की कशिश भी ज़्यादा थी। तब यू टर्न्स लेना और गालियाँ देना नहीं बल्कि सच उनकी पहचान थी। तब उनके आगे पीछे शहबाज गिल और जुल्फ़ी बुखारी जैसे नहीं बल्कि अवैस गनी और अकबर एस बाबर जैसे नेक नाम लोग नज़र आ रहे थे, लेकिन वो चंद नशिस्तें भी ना हासिल कर सके। आप लोगों ने कभी सोचा है कि आखिर वजह क्या बनी जिसकी वजह से इनकी पार्टी सीटों के लिहाज से बड़ी पार्टी बन गई? हम जैसे लोगों के पास बेतहाशा शवाहिद हैं और बहुत सारे लोग अब खुद भी गवाहियां दे रहे हैं कि ताकतवर हलकों के बाद अफराद के दबाव पर या फिर उनकी तरफ से दिए गए लालच की वजह से PTI में शामिल हुए। नंबर 2, गुज़िश्ता इंतखाबात से कबल अदलिया, मीडिया, इलेक्शन कमीशन और दीगर इदारों पर इमरान खान की हिमायत के लिए और दीगर जमातों का रास्ता रोकने के लिए दबाव डाला गया। इससे कबल ऐसे धरनों में आपके इदारों की तरफ से इनकी मदद की गई जिसमें उन्होंने सिविल नाफरमानी का ऐलान किया और बिजली के बिल जलाए। मेरा सवाल यह है कि बाज़ लोग अगर आज अपने इदारे के आईनी रोल तक महदूद होने पर नाराज़ हैं और इमरान खान की मोहब्बत में अपने इदारों की क़यादत के सामने खड़े हो रहे हैं, तो आपने उनको शुरू में ही क्यों ना रोका? नंबर 3, आपके इदारे के वक़ार को ज़्यादा नुकसान गुज़िश्ता इंतखाबात में पहुँचा जब आपके इदारे के बाज़ लोग हर हरबा इस्तेमाल करके दूसरी पार्टियों से इलेक्टेबल्स को PTI में शामिल करवाते रहे। जब बलूचिस्तान में जरदारी के साथ मिलकर हुकूमत तब्दील की गई, इलेक्शन के अमल में जिब्र और बराह रास्त मीडिया को इमरान खान को सपोर्ट करने की हिदायत की गई और इन पर तनकीद करने वालों को खामोश करवाया जाता या फिर उन्हें अपने इदारों से निकाला जाता रहा। जब आपके इदारे के लोग PTI के टिकट तकसीम करते रहे, जब आपके इदारे के लोग PTI के टिकट तकसीम करते रहे, जब आपके इदारे के बावर्दी जवानों से पोलिंग एजेंटों को निकलवाकर ठप्पे लगवाए गए, जब इमरान खान को जितवाने के लिए इलेक्शन कमीशन का RTS सिस्टम फेल करवाया गया, और जब कासिम सूरी की तरह तीसरे नंबर पर आने वाले लोगों को इंतखाबात में कामयाब डिक्लेयर किया गया और ISPR की तरफ से मीडिया को हिदायत की गई कि वो इमरान खान की हुकूमत के बारे में 6 माह तक मनफी रिपोर्टिंग ना करें। इन चीज़ों ने फ़ौज को अवाम की सफ़ों में मुतनाज़िया कर दिया। क्या मैं इंतहाई अदब से पूछ सकता हूं कि जब ये सब कुछ हो रहा था तो आप लोग क्यों खामोश रहे? नंबर 4,
کیا آپ لوگ نہیں جانتے کہ عمران خان کی حکومت کو جتنی سپورٹ جنرل قمر جاوید باجوہ اور ان کی ٹیم کی طرف سے حاصل ہوئی اس کی ماضی میں کوئی اور مثال نہیں ملتی، لیکن اس کے باوجود عمران خان نے حکمرانی کے لیے بدترین ٹیم کا انتخاب کیا، ملکی معیشت کا ستیہ ناش کیا۔ جنرل باجوہ دوست ممالک میں جا کر تعلقات بناتے اور وہ خود معاملات بگاڑتے رہے۔ فوج ان کو ایک سچے ہمدرد کے طور پر سب سے بنا کے رکھنے کی نصیحت کرتی رہی، لیکن انہوں نے پکڑ دھکڑ اور گالم گلوچ کے کلچر کو عام کیا۔ عمران خان کی حکومت غلطیاں کرتی رہی اور ذمہ دار فوج کو ٹھہرایا جاتا رہا۔ ان حالات میں اگر جنرل قمر جاوید باجوہ اور ڈی جی ISI جنرل ندیم انجم نے فوج کی عزت و وقار کو بچانے اور اسے ایک پارٹی کی بجائے قومی فوج رکھنے کی خاطر اپنے آپ کو سیاسی معاملات سے لا تعلق کیا، ماضی کی طرح ان کی حکومت کو غیر آئینی سہارے دینا چھوڑ دیے، سیاستدانوں کو ان کا کام کرنے کے لیے آزاد چھوڑا اور عدلیہ کو اپنے کام کے لیے تو کون سا جرم کیا۔ عمران خان کو لانے میں آپ کی فوج کا کردار واضح تھا، لیکن ان کی حکومت کی رخصتی میں ان کے کردار کا کوئی ثبوت نہیں۔ اس کردار پر اگر ہم سویلین آپ کی قیادت کو شاباش دینے لگے تو آپ لوگوں کو تو 1000 گنا زیادہ شاباش ملنی چاہیے تھی، لیکن یہ کیا کہ آپ پہلی مرتبہ اپنی قیادت کے ساتھ ایک زبان نظر نہیں آئے۔ انڈیا کے میجر گروہ آریان کہہ رہا ہے کہ جو نقصان گالیاں پڑھوا کر عمران خان نے پاکستانی فوج کو پہنچایا وہ ہم انڈینز خربوں روپے خرچ کر کے نہیں پہنچا سکتے تھے، لیکن نہ جانے آپ لوگوں پر عمران خان نے کیا جادو کر رکھا ہے، یا پھر PTI کے ورکر کی طرح شاید آپ لوگوں نے بھی عقل کا استعمال ترک کر دیا ہے کہ اپنی فوجی قیادت کے ساتھ ماضی کی طرح ہم زبان نہیں ہیں۔ اللہ کے بندو کچھ تو سوچو۔ اب دیکھیے ہوا کیا ہے۔ ہوا یہ ہے کہ سلیم صافی جیسے لوگ جو دن رات عمران خان کی حکومت کو گرانے کی سازش کا حصہ تھے، وہ تمام نمایاں سیاسی رہنما جو اس سازش کا حصہ تھے ان کے ساتھ دن رات سلیم صافی صاحب لگے ہوئے تھے اور یہ سمجھ رہے تھے کہ عمران خان جو ہیں مریم نواز کے بقول اتنے غیر مقبول ہو چکے ہیں کہ جب وہ عوام میں جائیں گے تو انہیں ہیلمٹ پہننے کی ضرورت پیش آئے گی۔ لیکن جیسے ہی عمران خان کی حکومت گئی یہ تو سمجھ رہے تھے کہ اس کے بعد بڑے ڈھول تاشے بجیں گے، بڑا مزہ آئے گا، بڑی پارٹی ہوگی، لیکن معاملہ جو ہے وہ بالکل الٹا ہو گیا۔ عمران خان کی مقبولیت یہاں تھی جس وقت وہ حکومت سے نکلے اور حکومت سے نکلنے کے بعد ان کی مقبولیت تو یہاں پہنچ گئی۔ اسی وجہ سے سلیم صافی جو ہے وہ اس قدر پریشان ہیں کہ انہیں سمجھ نہیں آتا کہ وہ کیا کریں۔ ہوا یہ ہے ان کی توقعات کے برخلاف دیکھیے عوام جو ہے وہ بہت باشعور ہو گئے ہیں۔ اس وقت سوشل میڈیا کا جو ہتھیار لوگوں کے ہاتھ میں آ گیا ہے تو اب لوگوں کی آواز نکلنے لگی ہے۔ لوگ جو ہیں وہ اپنی آواز سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں تک پہنچانے لگے ہیں اور کروڑوں لوگ جو ہیں ایک واقعہ جو ہے وہ لمحے میں دیکھ لیتے ہیں۔ جس بھونڈے انداز سے یہ سازش کی گئی اور جس گھٹیا انداز میں خرید و فروخت کی منڈیاں لگیں، ضمیر بیچے گئے، اس کی وجہ سے پاکستان کے باشعور عوام میں جو ہے انتہائی شدید قسم کی نفرت پیدا ہو گئی تھی PDM کے لیڈروں کے خلاف، اور اس کا اظہار انہوں نے کس وقت کیا؟ جب عمران خان اقتدار سے باہر نکل گئے اور انہوں نے تابڑ توڑ 3 بڑے جلسے کر لیے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے باشعور عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ جو سابق فوجی ہیں ان کی تعداد تقریباً 30 سے 40 لاکھ ہے، یہ بھی کھل کے پہلی مرتبہ عمران خان کی حمایت میں نکل آئے۔ اب ان کو سمجھ نہیں آتا کہ یہ کیا کریں۔ ان کے تمام ہتھ کنڈے جو ہے حکومت کے ناکام ہو گئے، اس کے باوجود عمران خان کی مقبولیت جو ہے وہ اس وقت آسمانوں کو چھو رہی ہے۔ اب ان کو سمجھ نہیں آتا کہ یہ کیا کریں، تو اس وجہ سے یہ بیچارے اس قدر پاگل ہوئے ہوئے ہیں، اس قدر پریشان ہیں کہ یہ دہائیاں دے رہے ہیں۔
अब मिसाल के तौर पे अब इसको भी हम देख लेते हैं जो इनका कॉलम है। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मुख्तलिफ रहनुमा जो हैं वो ये इल्ज़ाम लगाते रहे जो उस वक्त अपोजिशन में थे कि जी इमरान साहब की हुकूमत को फ़ौज ने सपोर्ट किया है। ये बात तबातर से कहते रहे, मौलाना फजल रहमान साहब भी कहते रहे, नवाज शरीफ साहब भी अपने जलसों में ये बात कहते रहे, लेकिन तहरीरी तौर पे पहली मर्तबा पाक फ़ौज पे ये इल्ज़ाम सलीम साफ़ी ने लगाया है। एक एक अमल उनका गिनवा दिया, एक एक गुनाह उनका गिनवा दिया है। इन्होंने कहा कि जनाब, और इदारे का नाम लेके कहा है, जो इदारे के साबिक लोग हैं उनसे कहा कि जी आपके इदारे ने ये किया, आपके इदारे ने जो है वो इलेक्टेबल्स को जो है लालच दिए, उन पे दबाव डाला, उन्हें पीटीआई में शामिल किया। वरना तो बेचारे जब इमरान खान के साथ नेक नाम लोग थे और वो सच्चे थे तो उन्हें कोई सीट नहीं मिली। ये बड़ी दिलचस्प बात आप याद रखिएगा। तो फरमाया कि इलेक्टेबल्स को दबाया, फिर कहा कि जी अदलिया पे प्रेशर डाला, अदलिया पर दबाव डाला, इलेक्शन कमीशन पे दबाव डाला और मीडिया पे दबाव डाला। जिसने मीडिया में इनकी बात नहीं मानी उसको मीडिया से निकलवा दिया, इलेक्टेबल्स को लेकर आए, लालच दिए। ये सारे काम फौजियों ने किए। ये सलीम साफ़ी साहब फरमा रहे हैं कि ये सब काम फौज ने किए हैं। बलूचिस्तान में जरदारी साहब के साथ मिलके हुकूमत गिराई, लेकिन आज सलीम साफ़ी जरदारी साहब के साथ है। आज वही नवाज शरीफ जिसकी हुकूमत बलूचिस्तान से गिरवाई गई थी वो आज जरदारी के साथ है। आप मुनाफिकत की इंतहा देखिए। तो ये इल्ज़ाम लगाया कि बलूचिस्तान की हुकूमत फ़ौज ने गिराई, और उसके बाद जितने भी मैंने चार्जेस इसमें पढ़ के आपको सुनाए हैं वो सारे के सारे फ़ौज पे लगा दिए। उसके बाद ये फरमाते हैं 2014 के धरने के बारे में भी कहा कि जी वो जो है उसमें आपने इमरान खान को सपोर्ट की है। फिर ये तक कहा कि आपके इदारे के लोगों ने जो है वो टिकट तकसीम किए। ये बात तो मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने भी शायद अब तक नहीं किया था, लेकिन इन्होंने कहा कि आपके जो लोग थे उन्होंने टिकट तकसीम किए। फिर कहा कि आपके बावर्दी जवानों ने पोलिंग स्टेशंस में पोलिंग एजेंटों को निकाल कर ठप्पे लगाए। ये सारे चार्जेस सलीम साफ़ी साहब ने इसमें लगा दिए हैं। और फिर आगे चल के एक बड़ी ही दिलचस्प बात फरमा रहे हैं। फिर फरमा रहे हैं कि साहब इन सारे मामलात की वजह से फ़ौज जो है वो मुतनाज़िया हो गई। यानी फ़ौज जो है मुतनाज़िया थी उस वक्त से। यानी बाजवा साहब ने ये सारे काम किए, इलेक्शन चोरी करवाया। जो नवाज शरीफ साहब कहते थे कि बाजवा साहब ये सब आपने किया है, आपने ये तोहफा हमें दिया है, आपने ये चोरी करवाया है इलेक्शन। आज सलीम साफ़ी भी उसको दोहरा रहे हैं। तो फ़ौज पे ये संगीन इल्ज़ामात लगे तो अब फ़ौज की तरफ से इसका जवाब कौन देगा? इन्होंने तो कहा कि फ़ौज इस वजह से मुतनाज़िया हो गई थी। अगर फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई मुहिम चल रही है तो वो इस वजह से हो रही है जो सलीम साफ़ी बयान कर रहे हैं। आगे चल के ये बयान करते हैं कि देखिए, पहले तो आपकी फ़ौज ने और फ़ौज की जो मौजूदा क़यादत ने उसने ये सारे जराइम किए, और अब जब वो अपने जराइम से ताइब हो गए, अब जब वो अच्छे बच्चे बन गए, इतने अच्छे हो गए, नेक हो गए, सादा हो गए, उनका हम अपने आप को अलहदा कर लेते हैं, तो आप लोग उनकी मुखालफत कर रहे हैं। पहले उनको आपने क्यों नहीं रोका? मैं ये सवाल उठाता हूँ कि मैं भी पाकिस्तान के एक आम शहरी की हैसियत से ये सवाल करने में हक बजानिब हूँ कि अगर फ़ौज ने इमरान खान के लिए ये काम उस वक्त किया था तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि पीडीएम के लिए भी ये काम सब फ़ौज ने किया और इमरान खान की हुकूमत को निकाल बाहर किया हो। अगर पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम ये पूछेंगे तो इसका जवाब कौन देगा कि जनाब उस वक्त भी हुआ, आज भी ये सब हो रहा है। अदलिया के बारे में लोगों की क्या राय है ये आपके सामने है। लोग पूछ रहे हैं अदलिया से कि रातों को अदालतें खुलने लगी हैं। जो मजलूम इंसाफ के मुंतज़िर हैं उनके लिए तो अदालतें दिन में भी नहीं खुलती जनाब, रात तो दूर की बात है। लोग सवाल कर रहे हैं। लोगों के शऊर को चैलेंज नहीं किया जा सकता। सेंसरशिप के पर्दों से इंसानी बसीरत को मफलूज नहीं किया जा सकता। लोग तो सवाल उठाते हैं। सलीम साफ़ी साहब, अगर आप सवाल उठा सकते हैं तो पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को भी सवाल उठाने का हक हासिल है कि क्या आज ये सब कुछ नहीं हो रहा।
کیا گارنٹی ہے کہ آج یہ سب کچھ نہیں ہو رہا؟ آپ کی بات پہ کیسے مان لیں کہ فوج علیحدہ ہو گئی ہے؟ ہم اگر یہ کہیں کہ فوج پی ڈی ایم کو سپورٹ کر رہی ہے تو آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ بات یہ ہے کہ حقائق بڑے تلخ ہیں۔ دوسری بات، آپ کو کیا ضرورت پیش آ گئی ہے کہ آپ سابق فوجیوں سے مخاطب ہو رہے ہیں، دعائیاں دے رہے ہیں؟ کس کے لیے؟ پاکستان کا درد آپ ہی کے سینے میں۔ آپ نے تو اپنے پری ایمبل میں بتایا ہے، ان فوجیوں کو بتایا ہے کہ جناب آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے جو ہے بڑی مشقتیں جھیلی ہوں گی، کسی نے سیاچن میں جو ہے ذمہ داریاں نبھائی ہوں گی، کسی نے ہندوستان کے بارڈر پہ گولیوں کا سامنا کیا ہوگا۔ تو یہ آپ سے زیادہ محب وطن ہیں۔ آپ ان کی عقل پر جو ہے وہ بھی ڈاؤٹ کرتے ہیں، آپ ان کو بے عقل کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے عقل ترک کر دی ہے۔ آپ کے خیال میں جو آدمی چوروں ڈاکوؤں کو سپورٹ نہیں کرتا وہ عقل سے بے بہرا ہو گیا ہے۔ آپ نے اخلاقاً یہ کہا کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرح، نہیں جناب نہیں، پی ٹی آئی کے کارکن اب مت کہیے، آپ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کہیے۔ کیا پشاور کے جلسے میں صرف پی ٹی آئی کے کارکن تھے؟ میں کراچی میں رہتا ہوں، میں اس جلسے میں موجود تھا جو کراچی میں جلسہ ہوا تھا، لاکھوں لوگ تھے۔ آپ وہاں آئیں، ان کے جذبات دیکھے تو آپ نے ہوں گے، آپ کو سب پتہ ہوگا، آپ صحافی ہیں، آپ سب جانتے ہیں۔ کیا لاہور میں لوگ نہیں تھے؟ لاہور میں لوگوں کے جذبات نہیں تھے؟ پورے خاندان اس وقت پاکستان کا ایک بچہ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، ایک عورت پاکستان عمران خان کے ساتھ ہے۔ آپ لوگوں کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، آپ ان کے شعور کو چیلنج مت کیجئے، آپ عقل کل نہیں ہیں۔ عمران خان کے بارے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان تو اس وقت دنیا بھر میں مسلمانوں کے نمائندے کے طور پہ پہچانا جانے لگا ہے۔ کہاں وہ اسلام و فوبیا کے خلاف بات کرنے والا عمران خان، اور کہاں وہ مفتہ اسماعیل جو امریکیوں سے کہتا ہے کہ عمران خان تو جی قرآن آیتیں پڑھتا ہے۔ بے شرمی کی انتہا کر دی ہے مفتہ اسماعیل نے۔ ریکارڈ کے لیے ایک جملہ ان کے لیے کہہ دوں، یہ واقعہ بھی آج صبح کا ہے، کل سے یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ سلیم صافی جیسے لوگ جو عوام کے جذبات کے دھارے کے خلاف ان ڈاکوؤں اور چوروں کی نمائندگی کرتے ہیں، ان کو اس بات کی ضرورت اس لیے پیش آ گئی ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ عمران خان کی مقبولیت کو کیسے روکیں۔ یہ حکومت میں آ گئے ہیں، انہیں آئے ہوئے 10-12 دن ہو چکے ہیں، لیکن انہوں نے عوام کے لیے 1 ٹکے کا کام نہیں کیا ہے۔ جس مہنگائی کا یہ رونا روتے تھے، آج عوام کو ایک چیز میں یہ ریلیف نہیں دے رہے ہیں۔ یہ کہتے تھے کہ ہم اسٹیٹ بینک کو آزاد کرائیں گے آئی ایم ایف سے، اس پہ فیصلہ کریں نا، آئی ایم ایف کے سامنے بات کریں نا۔ سبسیڈی ختم کرنے کی بات مان گئے، اب پیٹرول کی پرائسز بڑھیں گی، سب چیزوں کی پرائسز بڑھیں گی، لیکن سلیم صافی اس پہ کوئی بات نہیں کرتے۔ حیدرآباد میں ایک ایم این اے نے ایک مظلوم کو قتل کر دیا، کس طرح اسے لے کے آیا گیا دبئی سے، کس طرح سے اسلام آباد پہنچایا گیا، اس پہ سلیم صافی ایک لفظ نہیں کہتے۔ یہ سارے لوگ عمران خان کی مقبولیت سے خوف زدہ ہیں، اس لیے دعائیاں دے رہے ہیں، اللہ رسول کا واسطہ دے رہے ہیں کہ خدا کے لیے عمران خان سے جان چھڑاؤ۔ خود اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ سابق فوجی عمران خان کی محبت میں اپنے قائدین کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ اس وقت معیار قائد کا نہیں ہے، اس وقت معاملہ کسی ادارے کا نہیں ہے، اس وقت معاملہ پاکستان کا ہے۔ ہر آدمی پاکستان کے حوالے سے سوچ رہا ہے کہ پاکستان کا مفاد کس طرف ہے۔ آج پاکستان کا مفاد سوچنے والے ایک طرف ہو گئے ہیں اور پاکستان کے مفاد کے خلاف سوچنے والے ایک طرف ہو گئے ہیں، جو امریکہ کی نمائندگی کرتے ہیں اس ملک میں۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔